अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं CNN। मैं हूं ज़ैनुल हसन। मैं हूं हफ्सा आसिफ। हेडलाइंस अपनी जानी सबसे पहले आपको बताएं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि दुश्मन पानी बंद करने की धमकी देता है। भारत पाकिस्तान के हिस्से के पानी की एक बूंद भी नहीं छीन सकता। मुसल्लह अफवाज ने दुश्मन को कारी ज़रब लगाई कि वो उम्र भर याद रखेगा। अगर दोबारा ऐसी हरकत की तो वो सबक सिखाएंगे कि कानों को हाथ लगाओगे। हिंदुस्तान का अस्करी गरूर 10 मई को गर्क हो गया था। बहादुर फजाइया ने भारत के 6 जहाज गिराए, जिनमें 4 राफेल शामिल थे। 6 और 10 मई के बाद एक नया पाकिस्तान वजूद में आ चुका है। बहुत कम लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने तारीख का रुख बदला है। नौजवानों के आलमी दिन की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाक अफवाज के जवान मैदान जंग में निकले तो माओ ने कहा कि पाकिस्तान का परचम बुलंद करना, जान दे देना, लेकिन दुश्मनों को ज़ेर करके आना। अमेरिका फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खित्ते में स्ट्रेटेजिक सालिस के तौर पर देख रहा है। आलमी शोहरत याफ्ता बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात में गैर मुतवक्को बेहतरी आई है, जिसने भारत को सख्त परेशान कर दिया है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कामयाब मिलिट्री डिप्लोमेसी के जरिए भारत का दहशतगर्दाना चेहरा आलमी सतह पर बेनकाब कर दिया। DLA और मजीद ब्रिगेड को दहशतगर्द तंजीम करार देना फील्ड मार्शल की काविशों का मजहर करार। सैयद आसिम मुनीर का व्हाइट हाउस में गर्म जोश इस्तकबाल किया गया। पाक अमेरिका ताल्लुकात में गैर मुतवक्के पेशरफ्त हैरान कुन है। पाकिस्तान और ट्रंप की बढ़ती कुर्बत ने भारत को सख्त परेशान कर दिया है। आलमी शोहरत याफ्ता बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक मोदी सरकार पाकिस्तान की व्हाइट हाउस में पजीराई से नाराज है। फील्ड मार्शल के दौरे अमेरिका के बाद पाक अमेरिका ताल्लुकात में गैर मुतवक्के पेशरफ्त हुई है। फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक मोदी और ट्रंप के दरमियान कशीदगी है, जबकि पाकिस्तान ने जंगबंदी के सहूलतकार के तौर पर अमरीकी सदर को पेश किया है। एशिया पैसिफिक फाउंडेशन के सीनियर तज्जियाकार माइकल कुगलमैन ने फाइनेंशियल टाइम्स से बात करते हुए कहा कि मैं इसे गैर मुतवक्के दोबारा आगाज बल्कि एक नया दौर कहूँगा। पाकिस्तान ने इस गैर रिवायती सदर से ताल्लुकात बढ़ाने का फन खूब समझ लिया है। मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट के सीनियर फेलो मार्वन वैन बूम के मुताबिक पाकिस्तान एक नायाब मुल्क है जो चीन, ईरान, खलीजी ममालिक, रूस के कुछ हिस्से और अब दोबारा अमेरिका के साथ ताल्लुकात रखता है। फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक पाकिस्तान ने ये कामयाबी एक जामे हिकमत अमली के जरिए हासिल की है, जिसमें दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन, सदर ट्रंप के बिजनेस नेटवर्क में मौजूद अहम शख्सियात तक रसाई, तवानाई, मादनी वसाइल और क्रिप्टो करेंसी से मुतालिक मुआहदे शामिल हैं। फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत इस तेजी से बदलते ताल्लुकात पर सख्त बरहम है, खास तौर पर उस वक्त जब अमेरिका ने भारत पर दरामदी टैरिफ 50% कर दिया, जबकि पाकिस्तान के लिए ये शरह सिर्फ 19% रखी गई। अमेरिका ने बलोचिस्तान में दहशतगर्दी करने वाले फितनाल हिंदुस्तान BLA की झैली तंजीम मजीद ब्रिगेड को आलमी दहशतगर्द करार दे दिया। अमरीकी महकमा खारजा का कहना है कि BLA और मजीद ब्रिगेड ने दहशतगर्दी की कई वारदातों की जिम्मेदारी कबूल की और मासूम लोगों की जानें भी लीं। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी का कहना है कि भारतीय प्रॉक्सीज पर पाबंदी पाकिस्तान की जीत है। अमेरिका का यह फैसला पाकिस्तान की कामयाब सफारतकारी का नतीजा है। फील्ड मार्शल की दौरा अमेरिका के बाद पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी। अमरीकी महकमा खारजा ने फितनतुल हिंदुस्तान BLA के मजीद ब्रिगेड को खसूसी आलमी दहशतगर्द फहरिस्त में शामिल कर लिया। अमरीकी महकमा खारजा ने कहा कि मजीद ब्रिगेड और फितनतुल हिंदुस्तान BLA मुतअद्दिद मुहल्लिक दहशतगर्द हमलों में मुलव्वस हैं। रवां साल जाफर एक्सप्रेस हाई जैकिंग में 31 शहरी और सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए और 300 से जायद मुसाफिर यरगमाल बनाए गए। फितनतुल हिंदुस्तान ने 2024 में कराची एयरपोर्ट के करीब और ग्वादर पोर्ट अथॉरिटी कम्प्लेक्स पर खुदकुश हमलों की जिम्मेदारी कबूल की। BLA को 2019 में मुतअद्दिद दहशतगर्द हमलों के बाद खसूसी आलमी दहशतगर्द करार दिया गया था। फितनतुल हिंदुस्तान ने 2019 के बाद मजीद ब्रिगेड के जरिए मजीद हमले किए। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा कि भारतीय प्रॉक्सीज पर पाबंदी पाकिस्तान की जीत है। दिया गया पाकिस्तान में जो शवाहिद दुनिया को दिए थे, आज उसको मान लिया गया है कि BLA और मजीद ब्रिगेड जैसे जो तंजीमें हैं ये बैरून मुल्क से स्पॉन्सर्ड हैं। ये आज़ादी की जंग, अपने हकूक की जंग नहीं लड़ रहे बल्कि दहशतगर्द तंजीमें हैं। दिफाई तज्जियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज ने कहा कि पाकिस्तान की बात सुनी गई, दहशतगर्दी को ख़त्म करने में मदद मिलेगी। पाकिस्तान में कैसे अपनी प्रॉक्सी से यूज़ कर रहे हैं, जो कि वो ओपनली कहते हैं, और पाकिस्तान मजीद स्टेबलाइज करना चाहता है। और अमेरिकन का रियलाइज कि नाउ पाकिस्तान रीजनल स्टेबलाइजर है और पाकिस्तान हैज टू बी स्टेबलाइज्ड।
اس کو پولیٹیکل اسٹیبلائز بھی ہونا چاہیے، ملٹریلی بھی ہونا چاہیے، اور یہ ریجن میں بہت بڑا پلیئر بن سکتا ہے. اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ اب پاکستان میں یہ دہشت گردی ختم ہونی چاہیے. امریکہ کا کہنا ہے کہ یہ اقدام ٹرمپ انتظامیہ کی دہشت گردی کے خلاف عزم کو ظاہر کرتا ہے. یہ دہشت گرد تنظیموں کی نامزدگی ان کی مالی اور لاجسٹک معاونت ختم کرنے کا مؤثر طریقہ ہے. کلگام آپریشن میں بھارتی فوج ناکام. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق 12 روزہ آپریشن کے بعد بھارتی فوج کو خالی ہاتھ پسپائی اختیار کرنا پڑی. 12 دنوں میں 9 بھارتی فوجی ہلاک، ہیلی کاپٹرز اور ڈرونز ناکارہ ہو گئے. ایک بھارتی فوجی نے ہلاک ہونے سے قبل بتایا کہ 5 دن سے کھانے پینے کو کچھ نہیں تھا. فوجی مٹی کھا کر زندہ ہیں. مقتول فوجی کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ مسلسل گولہ باری میں گھری بھارتی فوج مدد سے محروم. حریت قیادت کے مطابق مودی حکومت سیاسی ناکامی چھپانے کے لیے کٹھ پتلی فوجی آپریشن کروا رہی ہے. بلاول بھٹو نے وفاقی حکومت سے فوری طور پہ نیا NFC ایوارڈ جاری کرنے کا مطالبہ کر دیا. چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا وفاقی حکومت اپنی ناکامیوں کا بوجھ صوبوں پر نہ ڈالے. FBR کے ٹیکس اہداف حاصل کرنے میں ناکامی میں صوبوں کا کوئی قصور نہیں ہے. حکومت کی جانب سے اب تک ان سے اس 27ویں ترمیم کے لیے رابطہ نہیں کیا گیا ہے. امریکہ کے بعد اقوام متحدہ سے بھی BLA اور مجید بریگیڈ کو دہشت گرد قرار دلانا چاہیے. جہاں تک مجید بریگیڈ یا BLA جیسے تنظیمیں ہیں جو وائلنس اپنا کے کبھی معصوم شہریوں کو نشانہ بناتے ہیں، جب پاکستان اور بھارت نے حال ہی میں یہ 5 دن کا جنگ لڑا تو BLA مودی کا حمایت کا اعلان کیا، اور اس جنگ کے دوران جس طریقے سے وہ حملہ کرتے آ رہے اس کے بعد ویسے تو ہم سب جانتے ہیں کہ دہشت گرد تنظیم ہے. امریکہ نے آپ کی اس پوائنٹ کو بھی انڈورس کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی بہت بڑا کامیابی ہے کہ جہاں مختلف ممالک تو ضرور ڈکلیئر کر سکتے ہیں ان تنظیموں کو کہ یہ دہشت گردی کی تنظیمیں ہیں، ان تنظیموں کو کہ ہم یونائٹڈ نیشنز ان کو ڈکلیئر کیا جائے کہ یہ دہشت گردی کی تنظیمیں ہیں. 26th امینڈمنٹ کی بات ہے، یہ ایک سیاسی کمپرومائز کی صورت میں امینڈمنٹ سامنے آیا ہے جہاں مختلف سیاسی جماعتوں میں اپنے سیاسی اسٹرینتھ کے بنیاد پہ ایک کنسنسس پہ اچیو کیا اور پھر یہ آئین سازی ہوا. سیالکوٹ کا پنجاب کا ایک شہر ہے، انہوں نے اپنا ایئرپورٹ بھی بنایا اور اپنا ایئر لائن بھی بنا دیا. میں وزیر اعظم صاحب کو قائل کروں کہ ہم یہ تحفہ حیدرآباد کے عوام کو دے دیں. اگر اس میں ہم کامیاب نہیں ہوتے تو شاید ہمیں پھر اپنا ایئرپورٹ اور اپنا ایئر لائن حیدرآباد ایئر کے نام پہ لانچ کرنا پڑے گا. میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی کامیاب ہوگا. گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے راشد منہاس روڈ پر ڈمپر کی زد میں آ کر بہن بھائی کے جاں بحق ہونے کو انتہائی افسوسناک قرار دے دیا ہے. کہا کہ حادثے کے ذمہ دار ڈرائیور کے پاس لائسنس تک نہیں تھا، اس پر قانون سازی ہونی چاہیے. مزید کہا کہ ہم اس پر آپ کا ساتھ دیں گے. افسوس ناک واقعہ جو تواتر سے اس شہر کراچی میں ہوتا چلا جا رہا ہے. جس قسم کی اس معاملے پہ قانون سازی کرنی ہے، ہم پوری طرح اس کے لیے آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں. یہ جو خونی ڈمپر ہے جو یہ دہشت گردی کر رہے ہیں، جس نے انہیں کچلا اس کے پاس لائسنس نہیں تھا. تو ہم یہ تاثر نہیں دیں گے کہ یہ خدا نخواستہ پٹھان اور سندھی اور مہاجروں کا جھگڑا ہے. یہ لسانیت نہیں ہے، یہ کھلی دہشت گردی. ملک بھر کی طرح سکھر میں بھی مارکہ حق کی فتح اور جشن آزادی بھرپور انداز میں منانے کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئی ہیں. اسی حوالے سے بتائیں گے بیورو چیف سکھر رشید رضا. پاکستان کا 78واں جشن آزادی اور مورکہ حق کے حوالے سے سکھر شہر میں بھی انتہائی جوش و خروش پایا جاتا ہے. اس دن کو شان شان طریقے سے منانے کے لیے نوجوان ہوں، بزرگ ہوں، بچے ہوں یا خواتین ہوں، ان کی تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں. اگر ہم بات کریں خریداری کی تو سکھر میں بیجز، پاکستانی پرچم اور ساتھ میں جو خواتین کے 14 اگست کے حوالے سے لباس ہوتے ہیں ان کی مناسبت سے وہ بچوں کے جو لباس ہیں اس کی فروخت میں نمایاں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. سبز اور سفید رنگ کے برقی کمکموں کے ذریعے پورے شہر کو سجا دیا گیا ہے. ملٹری روڈ، بندر روڈ یا
अयूब गेट हो या जितनी भी सरकारी और निजी इमारतें हों, मसाजिद हों, तमाम को इंतहाई खूबसूरती के साथ सजाया गया है, परचम लगाए गए हैं। मुख्तलिफ प्रोग्राम्स को जो तरतीब दिया जा रहा है, 10 अगस्त से ही प्रोग्राम्स तरतीब दे दिए गए थे। मुख्तलिफ रोज़ाना की बुनियाद पर कहीं ना कहीं पर प्रोग्राम्स हो रहे हैं। जश्न आज़ादी और मोर का हक को शान शान तरीके से मनाने के लिए न सिर्फ तकारीब मुनक़्क़द कर रहे हैं, बल्कि इसको शान शान तरीके से मनाने के लिए तमाम तैयारी उन्होंने मुकम्मल कर ली है, क्योंकि इनका कहना यह है कि जिंदा ये जो जश्न है ये जिंदा कौमों की एक पहचान है। जी।